अस्सलाम वालेकुम गाइस, आपको मेरे चैनल में स्वागत है। आपको थंबनेल देख के ही मालूम चल गया होगा इस वीडियो में क्या मैं बताने वाला। आपको थंबनेल देख के ही मालूम चल गया होगा किस बारे में यहाँ पे तकरीर होने वाला है। तकरीर को आप शुरू से लेके एंड तक देखेगा, बीच में स्किप नहीं कीजिएगा, आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। जो इस वीडियो पर पहली बार आप आएंगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने से क्या हो, जो भी नया वीडियो में डालूंगा आप तक पहुंच जाए। चलिए गाइस, यहाँ पे वीडियो की स्टार्ट, यहाँ पे तकरीर को हम लोग करते हैं। वक्त बहुत कम है, मैं 8 बातों को आपकी समाअतों के हवाले करना चाहता हूं। तो पहली चीज जो आज इस इज्तिमा में बैठ करके आपको सीखनी है वो ये है, नेकी करने में जल्दी करो। और दूसरी चीज ये है कि नेकी में लोगों से आगे निकलने की कोशिश करो। ये भी एक तफसीली मौजू है फिर कभी। अब दूसरी बात, हजरत शफीक बल्खी अलैहिर्रहमान ने फरमाया, और दूसरी बात कहा हुजूर, दूसरी बात यह है कि मैंने दुनिया के लोगों की जिंदगी का जायजा लिया तो तकरीबन लोगों को मैंने देखा कि वो नफ्स की ख्वाहिश को पूरा करने में लगे हैं। जो नफ्स कहता है भागे उस तरफ। लेकिन मैंने देखा कि कुरान ये कहता है कि ख्वाहिश को तर्क करने से जन्नत मिलेगी। वअम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही व नहन नफ्स अनिल हवा फइन्नल जन्नत हियल मावा। तो जब मैंने देखा कि नफ्स की ख्वाहिश को तर्क करने से जन्नत मिलेगी, तो आपकी सोहबत में रह करके मैंने ये पा लिया। और मैं कभी नफ्स की ख्वाहिश को पूरी करने की कोशिश नहीं करता, हमेशा नफ्स की ख्वाहिश को तर्क करने की कोशिश करता हूं ताकि अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल मुझे जन्नत अता फरमा दे। अब हम अपने मुआशरे का जायजा लें, खुद अपनी जिंदगी का जायजा लें। हम लगे हैं नफ्स की बात पूरी करने में, नफ्स की ख्वाहिश पूरी करने में लगे हैं। जो वो कहता है, जिस तरीके से कहता है, जरा भी हिचकिचाते नहीं हैं। इसी को कुरान ने मेंशन किया, अराइत मनी तखज़ इलाहहु हवा। क्या आपने उन लोगों को देखा जिन्होंने अपने नफ्स को अपना माबूद बना लिया, अपनी ख्वाहिश को माबूद बना लिया। ख्वाहिश, ये ख्वाहिश को माबूद बनाना क्या, बस थोड़ा समझा दूं ताकि ये बात समझ में आ जाए। ख्वाहिश को माबूद बनाने से मुराद ये है कि हम तो कहते हैं अल्लाह हमारा रब है, लेकिन मानते अल्लाह की नहीं है, मानते अपने नफ्स की है। तो हमने नफ्स की मानकर, ख्वाहिश की मानकर हमने गोया ये ऐलान कर दिया कि ज़बान से तो कहते हैं अल्लाह हमारा माबूद है, लेकिन बात नफ्स की मान करके हम अमली तौर पर उसको माबूद बताते हुए नजर आ रहे हैं। तो अगर जन्नत चाहिए तो जन्नत सस्ते में नहीं मिलेगी। अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नह, क्या तुमने गुमान कर लिया है कि जन्नत में दाखिल हो जाओगे? इतना इजी है, इतने सस्ते में जन्नत मिल जाएगी। और अगर इतने सस्ते ही में जन्नत के मिलने का मामला होता तो तारीख उठा करके देखो, 40-40 साल तक इशा के वजू से फजर की नमाज गौसे पाक न पढ़ते। जन्नत बहुत मुश्किलों से मिला करती है। और आसान सा नुस्खा कुरान ने बता दिया, नफ्स की ख्वाहिश को तर्क करो, अल्लाह तुम्हें जन्नत अता फरमा देगा। तो हजरत हातिम असम रदी अल्लाह मौला तबारक व तआला अन्हु ने अर्ज किया कि हुजूर, मैंने नफ्स की पैरवी करने की बजाय मैंने नफ्स की ख्वाहिश को तर्क करना ये अपनी जिंदगी का माहौल बना लिया है, आदत बना ली है। ये मैंने पाया आपकी सोहबत की बुनियाद पर। तीसरी बात, हजरत हातिम असम रदी अल्लाह तआला अन्हु अर्ज करते हैं, हुजूर मैंने लोगों को देखा कि माल जमा करने में लगे हैं, गिनते गिनते रहते हैं
اور مال کو جمع کرنے کی پوزیشن یہ ہے کہ صبح سے لے کے رات اور رات سے لے کر صبح تک اس فکر کے اندر رہتے ہیں کہ 2 کا 20، 20 کا 200، 200 کا 2 لاکھ، یعنی مال بڑھتا ہی چلا جائے، بڑھتا ہی چلا جائے۔ لیکن حضور مال میں بھی کماتا ہوں لیکن جمع کر کے نہیں رکھتا، اللہ کے نام پہ خرچ کرتا رہتا ہوں، اللہ کے نام پہ خرچ کرتا رہتا ہوں۔ اور یہ میں نے آپ کی صحبت میں رہ کر قرآن سنا اور سیکھ کر کے میں نے یہ کیا۔ کیا قرآن کہتا ہے؟ قرآن کہتا ہے ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، جو تمہارے پاس ہے وہ ختم ہو جائے گا اور جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے۔ تو میں روانہ کر دیتا ہوں اللہ کے پاس جو ہمیشہ باقی رہے۔ اے رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیوانوں، اللہ والوں کی تعریف قرآن جو بیان کرتا ہے وہ یہی تو بیان کرتا ہے وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ۔ یہ متقین کی جماعت ہے جن کی شان قرآن بیان کرتا ہے۔ الف لام میم ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ۔ اللہ والے جمع کر کے نہیں رکھتے، جو ہوتا ہے ضرورت بھر رکھ کر باقی اللہ کی راہ کے اندر خرچ کر دیا کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ جانتے ہیں جو اللہ کے نام پہ خرچ کیا جائے گا وہ اللہ کی بارگاہ میں باقی رہے گا، اور ہمیشہ اس کا باقی رہنا قرآن سے ثابت ہے۔ تو عرض کرنے لگے حضور آپ کی صحبت میں رہ کر کے جذبہ سخاوت ہم نے پایا، اور مال جمع کر کے رکھنے کی بجائے مال اللہ کے نام پر خرچ کرنے کا جذبہ ہم نے اپنے اندر پایا، اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ مال اللہ کے نام پر خرچ کرتے رہیں۔ تو حضرت حاتم اصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں کہ حضور میں نے جب پڑھ لیا اور آپ کی صحبت سے میں نے پا لیا کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ ختم ہو جائے گا اور جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے، تو ہم نے وہاں جمع کر دیا، بھیج دیا اللہ کی بارگاہ کے اندر۔ اور مجھے یہاں پر حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ یاد آتا ہے۔ ان سے ملاقات کے لیے ایک صحابی پہنچے، گھر میں پہنچے، دیکھا تو کوئی سامان نہیں۔ کہا ابو ذر تمہیں تو اتنا بہت سارا مال تمہیں ملا تھا، کہاں گیا سب؟ تمہارے گھر میں تو کچھ بھی نہیں۔ کہا دوسرے گھر میں بھیج دیا ہوں۔ اب وہ سمجھے کہ دوسری شادی انہوں نے کی ہوگی، تو انہوں نے پوچھ لیا یار دوسری شادی تم نے کی بتائے بھی نہیں، کہاں ہے دوسرا گھر تمہارا؟ کہا آخرت ہے، آخرت ہے، وہاں کے لیے میں نے بھیج دیا، دوسری شادی وغیرہ نہیں کی، میں نے جو مال تھا سب آخرت کے لیے بھیج دیا۔ وہ جانتے تھے کہ آخرت میں کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، یہی کیا ہوا آخرت میں کام آئے گا، یہی کیا ہوا کام آئے گا۔ تو حضرت حاتم اصم نے عرض کیا کہ حضور میں نے یہ بات آپ کی صحبت میں رہ کر کے سیکھی۔ پھر حضرت شفیق بلخی علیہ الرحمٰن نے فرمایا چوتھی بات، تو عرض کرتے ہیں کہ حضور چوتھی بات میں نے یہ سیکھی کہ لوگ قبیلے کی وجہ سے، دولت کی وجہ سے، عزت شہرت کی وجہ سے اور جاہ و حشم جو انہیں مرتبہ ملتا ہے اس مرتبے کو حاصل کر کے لوگوں نے اس میں عزت پانے کی کوشش کی، لوگ اس میں عزت حاصل کرنے کی کوشش کیے کہ قبیلے کی بنیاد پر عزت ملے، دولت کی بنیاد پر عزت ملے، مقام و مرتبے کی وجہ سے عزت ملے۔ لیکن آپ کی صحبت میں رہ کر کے میں نے یہ سیکھا کہ ان چیزوں میں عزت نہیں ہے،
अल्लाह फरमाता इन्न अकरमकुम इंदल्लाह अतकाकुम, कि बेशक तुम में अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा इज्जत वाला वो है जो सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला है। तो हजरत जब मैंने देखा कि इन चीजों के अंदर इज्जत नहीं है, तकवा में इज्जत है, तो मैंने जिंदगी अल्लाह से डरने के अंदर गुजारने की कोशिश कर दी।